अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सेम टीवी। इस वीडियो में आज हम देखेंगे कुल उस्मान सीज़न 1 एपिसोड 4 की हाइलाइट्स। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा कि उस्मान हाकिम से मिलने के लिए आते हैं और सोफिया की साथी हेलेन हाकिम को उस्मान के साथ देखती है और वो हाकिम को सोफिया की गद्दारी के बारे में बता देती है। जब हाकिम सोफिया के कमरे में आते हैं तो वो सोफिया और कार्लोस को साथ देखकर गुस्सा हो जाते हैं और खंजर निकालते हैं। तभी कार्लोस हाकिम का गला घोंटकर खिड़की से उसकी लाश गिरा देता है, जो उस्मान और बोरान के सामने जा गिरती है। इस एपिसोड के शुरू में बोरान हाकिम की सांस चेक करके कहता है, मर गया है ये, हमें जाना चाहिए वरना ये लोग हमें इसका जिम्मेदार समझेंगे। उस्मान कहते हैं, ये मसला हल किए बगैर हम कहीं नहीं जाएंगे, मेरे फैसले का इंतजार करना। ये कहकर उस्मान उस कमरे की तरफ जाते हैं जहाँ से लाश गिरी थी। उसी कमरे में बाला खातून और गोंजा खातून मुक़द्दस अमानतें तलाश कर रही थी। जब उस्मान कमरे में दाखिल होते हैं तो बाला खातून को देखकर उन्हें याद आता है कि बाला खातून ने उनकी जान बचाई थी। उस्मान कहते हैं, मैंने तुम्हें फरिश्ता समझा था, बताओ तुम कौन हो। बाला खातून कहती है, तुम्हें जानना है तो आओ पता कर लो। तभी वो दोनों उस्मान पर हमला करती है। उस्मान बाला खातून की गर्दन पर खंजर रखकर कहते हैं, अब तो ज़रूर जानना चाहूँगा कि इस मासूम चेहरे के पीछे आखिर कौन छुपा है। मुझे जवाब चाहिए, तुम क्या कर रही हो यहाँ, वरना किसी भी चीज़ की परवाह किए बगैर तुम्हारी जान ले लूँगा। तुमने मारा है हाकिम को। बाला खातून कहती है, क्या कह रहे हो, मैंने कुछ नहीं किया, तुम एक तुर्क होकर यहाँ क्या कर रहे हो। उसी वक्त दुर्सन साहब उस्मान को बेहोश कर देते हैं। वो उस्मान को देखकर कहते हैं, अर्तुगरुल का बेटा उस्मान यहाँ क्या कर रहा है। बाला खातून कहती है, मैं देखती हूँ इसे, आप सामान समेटें। बहुत ढूंढने के बाद दुर्सन साहब को खुफिया कमरा मिल जाता है और इस कमरे में मुक़द्दस अमानतें भी मौजूद होती है। दुर्सन साहब कहते हैं, हमें वो अमानतें तलाश करनी होंगी जिसका हमें बताया गया था। आखिरकार उन्हें वो अमानत भी मिल जाती है और वो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। गोंजा खातून कहती है, हाकिम के मरने की वजह से हर जगह की तलाशी ली जाएगी, हमें यहाँ से जाना होगा। और वो मुक़द्दस अमानतें लेकर वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ सोफिया हाकिम के करीब बैठी होती है और कहती है, तुम लोग हाकिम की हिफाजत नहीं कर पाए, लानत हो तुम जैसे वफादारों पर, तुम में से कोई भी कातिल को पकड़ नहीं पाया, आखिर कोई तदबीर क्यों नहीं की तुम लोगों ने, जवाब दो। कार्लोस कहता है, किले में हाकिम को मारने वाला कोई गद्दार नहीं है, हम सब तो उनकी औलाद की तरह थे, हम तो अपनी जानें देकर भी उन्हें बचाते। यहाँ मौजूद हर शख्स की तहकीकात की जाए। सोफिया कहती है, आखिरी दफ़ा मैंने ही उन्हें बुलाने के लिए हेलेन को भेजा था। हेलेन आगे बढ़कर कहती है, मेरी दावत पहुंचाने के बाद जनाब हाकिम अपने कमरे से बाहर निकले थे, लेकिन उनके कमरे में दाखिल होने से पहले मैंने अर्तुगरुल के बेटे उस्मान को कमरे से बाहर निकलते हुए देखा था। कार्लोस कहता है, क्या तुम्हें यकीन है इस बात का। हेलेन कहती है, जी जनाब, उस्मान को ही देखा था। कार्लोस सिपाहियों से कहता है, बगैर ताख़ीर किए तुम लोग काम पर लग जाओ, महल की हर जगह की तलाशी लो। वहाँ बाला खातून और उसके साथी उस्मान को वहीं छोड़कर कमरे से चले जाते हैं। उनके जाते ही उस्मान को होश आ जाता है। तभी सिपाही उसके कमरे में दाखिल होते हैं और उन पर हमला करते हैं। एक सिपाही कार्लोस को उस्मान की खबर देता है कि उस्मान मलिका सोफिया के सितारे वाले कमरे में मौजूद है।
عثمان کے ساتھی ان کا انتظار کرتے ہیں۔ تبھی عثمان وہاں آتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کہ حاکم مارا گیا، اس کے قتل کا الزام مجھ پر لگایا گیا ہے۔ عثمان کے ساتھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ عثمان کہتے ہیں کوئی جگہ تلاش کرنی ہوگی چھپنے کے لیے۔ بحران کہتا ہے جناب جو جگہ ہم نے خریدی تھی وہیں پر چلیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ عثمان کہتے ہیں اچھی جگہ ہے۔ پھر وہ سب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ صوفیہ اپنے کمرے میں آتی ہے اور وہ مقدس امانت وہاں نہ پا کر پریشان ہو جاتی ہے۔ صوفیہ کہتی ہے وہ ہمارا خزانہ لے گئے ہیں یہاں سے، ہمیں آقا یانس کو خبر کرنی ہوگی۔ ہیلن صوفیہ سے کہتی ہے صوفیہ جناب یانس جو کچھ ہوا ہے ان سب کا بدلہ ہم سے لیں گے۔ صوفیہ کہتی ہے پہلے یہی سوچو کہ ہم ان کا سامنا کیسے کریں گے۔ حاکم کی موت کی خوشخبری دینے سے پہلے یہ آفت ٹوٹ پڑی۔ دوسری طرف بالا خاتون مقدس امانتیں کمرے میں لے آتی ہیں۔ بالا خاتون پوچھتی ہے عثمان کا کچھ ہوگا تو نہیں؟ درسن کہتا ہے اللہ اس کی حفاظت کرے گا، یہ ہماری سعادت ہے کہ قیمتی امانتیں ہمیں مل گئی۔ لیکن بالا خاتون اب بھی عثمان کے لیے پریشان ہوتی ہے۔ عثمان اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنی خریدی ہوئی جگہ پر آ جاتے ہیں۔ بحران عثمان سے پوچھتا ہے آخر حاکم کو کس نے قتل کیا؟ عثمان کہتے ہیں میں بھی کچھ نہیں جانتا، لیکن ایک بات واضح ہے، اس کا قتل کسی اور نے نہیں، اس کے اپنے لوگوں نے کیا ہے۔ بحران کہتا ہے لیکن قتل کیوں کیا؟ عثمان کہتے ہیں کیونکہ اس نے صلح کر لی تھی اور انہیں یہ بات ہضم نہیں ہوئی۔ وہ بابا کے یہاں نہ ہونے کا فائدہ اٹھا کر حملہ کر رہے ہیں۔ سچ جاننے کا ایک ہی طریقہ ہے، ہمیں اس لڑکی کو تلاش کرنا ہوگا۔ دوسری طرف صوفیہ کالانوس سے کہتی ہے اگر تم عثمان کو پکڑ نہیں پائے تو ہم اس سرزمین پر رہ نہیں پائیں گے۔ کالانوس کہتا ہے پکڑوں گا اور اسے اپنے ہاتھوں سے ہی قتل کروں گا۔ صوفیہ کہتی ہے اگر اسے پکڑنا ہے تو اس کے کسی پیارے تک پہنچنا ہوگا ہمیں۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں دندار گندوز سے پوچھتے ہیں عثمان اور اس کے سپاہیوں کی کوئی خبر ملی؟ گندوز کہتا ہے ہم نے بہت تلاش کیا لیکن ان کی کوئی خبر نہیں ملی۔ زہرا خاتون کہتی ہے یہ معاملہ ہاتھ سے نکل چکا ہے دندار صاحب، یہ ارطغرل غازی کو ہی پتہ چلنا چاہیے۔ کچھ دیر بعد بمشی اوتاک میں آتے ہیں۔ بمشی دندار سے پوچھتے ہیں عثمان کہاں ہے دندار صاحب؟ کافی وقت گزر گیا ہے وہ نظر نہیں آ رہا، کدھر خون پینے کے لیے بہانے کی تلاش میں ہے، مجھے ڈر ہے وہ کہیں عثمان کو بھی نقصان نہ پہنچا دے۔ دندار کا بیٹا کہتا ہے ہم بھی آپ سے یہی پوچھنا چاہتے تھے بمشی صاحب۔ بمشی کہتے ہیں سردار میں نہیں دندار صاحب ہے، اگر عثمان کسی مصیبت میں پڑ گیا تو ارطغرل صاحب کیا کہیں گے؟ بمشی صاحب غصے میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں کاش کہ ارطغرل صاحب جلدی واپس آ کر قبیلے کا نظام سنبھالیں۔ دوسری طرف نگالا یانس کے پاس اس کے غار میں آتا ہے۔ یانس اس سے پوچھتا ہے حاکم یورگوبولس مر گیا؟ نگالا کہتا ہے جی جناب، صوفیہ نے آپ کے لیے خط بھیجا ہے۔ یانس نگالا کو خط پڑھنے کا کہتا ہے۔ نگالا کہتا ہے جناب مقدس امانتیں اور خزانہ جادوئی کمرے سے چوری ہو گیا ہے۔ یانس کہتے ہیں خفیہ کمرے میں رکھی چیزوں کا کیسے پتہ چل سکتا ہے کسی کو؟ کس نے کیا ہے یہ؟ نگالا کہتا ہے ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان نے۔ یانس بہت غصے میں آ جاتے ہیں اور گھوڑا تیار کرنے کا کہتا ہے۔ اس طرف بالا خاتون قلعے سے روانہ ہونے سے پہلے درسن صاحب سے عثمان کے بارے میں پوچھتی ہیں۔ درسن صاحب کہتے ہیں ارطغرل کا بیٹا عثمان کب اور کہاں سے نمودار ہوگا کوئی بھی نہیں جان سکتا۔ عثمان درسن صاحب کے پاس آتے ہیں اور یہیں اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔